ईद के दिन मुर्दे क्यों रोते हैं? क्यों कहते हैं कि कभी ईद ना हो? ईद उल अज़हा के मौका पर ये बयान ज़रूर सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बहन भाइयों, जैसे जैसे ईद के दिन करीब आते हैं, मुर्दे क्यों रोते हैं और ये दुआ क्यों करते हैं कि काश कभी ईद ना आए। ईद का दिन खुशी और खुशहाली का दिन होता है। कभी कभी खुशी में मसरूफ़ होकर आखिरत से गाफिल हो जाते हैं और कब्रों की ज़ियारत से आखिरत की याद आती है। इसलिए अगर कोई शख्स ईद के दिन कब्रों की ज़ियारत ना करे तो मुनासिब है, कोई हरज नहीं, लेकिन इसको लाजिम और ज़रूरी समझना भी दुरुस्त नहीं। अगर कोई शख्स कब्रों पर नहीं जाता तो वो उसकी अपनी मर्ज़ी है। इसको ताने देना या इसको हकीर समझना दुरुस्त नहीं। हर कोई ईद वाले दिन कब्रों पर जाना लाजमी नहीं समझता। नाज़रीन, ईद का दिन बहुत खुशी और खुशहाली का दिन होता है जो साल में 2 मरतबा हासिल होता है। पहली खुशी इसकी ये है कि रमज़ान मुबारक का महीना आया। इसमें अल्लाह ताला रहमतों और नेमतों की बारिश करता है और इंसान दिल लगा कर इबादत करता है। जो लोग रोज़े रखते हैं इनको ईद उल फित्र की जो खुशी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है और अल्लाह ताला ये खुशी तमाम मुसलमानों को रमज़ान के बाद नसीब करता है। रमज़ान अल मुबारक ख़त्म होते ही शवाल का पहला दिन तुम्हारे लिए खुशी का मुकर्रर कर दिया जाता है। इसको ईद उल फित्र कहते हैं। रवायत में आता है कि जब ईद उल फित्र का दिन आता है, फरिश्ते रास्तों पर खड़े हो जाते हैं और आवाज़ लगाते हैं, ऐ मुसलमानों की जमात, अपने रब करीम की तरफ चलो, वो तुम्हें एक अच्छे काम की तौफीक देता है, फिर इस पर सवाब अजीम अता फरमाता है। तो मैं रमज़ान मुबारक की रातों में नमाज और रोज़े रखने का हुक्म देता है। तुमने रोज़े रखे, तुमने अपने रब के हुक्म की अताअत की, अब इसका इनाम हासिल करो। जब ईद नमाज ख़त्म हो जाए तो फरिश्ते आवाज़ लगाते हैं, खुश हो जाओ कि तुम्हारे परवरदिगार आलम ने तुम्हारी मगफिरत फरमा दी, अब तुम खुशी खुशी अपने घरों को लौट जाओ। इसलिए इस दिन को इनाम इकराम का दिन भी कहा जाता है। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो अहले मदीना साल में 2 मेले करते थे। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़माना जाहिलियत में हम इन दिनों में खुशी मनाते थे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने इनकी बजाय इससे बेहतर दिन खुशी के लिए तुम्हें अता फरमा दिए हैं। एक दिन ईद उल फित्र और दूसरा दिन ईद उल अज़हा। ईद के दिन 2 रकअत नमाज वाजिब है। जिन लोगों पर जुमा की नमाज फ़र्ज है उन पर ईद की नमाज भी वाजिब है और जो शर्तें जुमा की नमाज की हैं वही ईद की नमाज की हैं। मगर ईदैन में नमाज का खुतबा नमाज जुमा के बाद पढ़ाया जाता है और खुतबे का पढ़ना और सुनना सुन्नत है। और ईद की नमाज के लिए अज़ान और तकबीर नहीं बल्कि आफ़ताब बुलंद होने के बाद सब मुसलमान एक जगह जमा होकर ईद नमाज पढ़ते हैं। ईद का दिन तमाम इंसानों जो जागते चलते फिरते हैं इनके लिए खुशी का दिन है, लेकिन मुर्दे ये कहते हैं कि काश कभी ये दिन आता ही ना। हम लोग तो ईद की खुशियाँ मना रहे होते हैं, लेकिन मुर्दे ईद आने का गम क्यों मनाते हैं? कुछ मुर्दे ऐसे हैं जो ईद की आने से बहुत दुख में आ जाते हैं और बहुत मुसीबत इनके ऊपर आने वाली होती है और इस वजह से लोग बहुत परेशान होते हैं। जब हम लोग इधर दिन जो शॉपिंग कर रहे होते हैं, बाज़ारों में घूम रहे होते हैं, हम लोगों को ईद आने की खुशी होती है कि ईद जल्द आ जाए, लेकिन मुर्दों को ईद आने का दुख होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई इंसान रमज़ान के महीने में इंतकाल करता है तो इसके ऊपर अज़ाब नहीं होता और कब्र में इससे सवालो जवाब नहीं किए जाते, चाहे वो कितना भी गुनाहगार बंदा क्यों ना हो। अगर किसी शख्स का रमज़ान में इंतकाल हो जाए तो रमज़ान के महीने में की बरकत से इसको ये मिलती है कि रमज़ान पर इससे ना सवालो जवाब होते हैं और ना ही रमज़ान में इसका हिसाब किताब होता है। जैसा कि हदीस पाक का मफ़हूम है कि कब्र के अंदर मुर्दे के लिए जहन्नम की खिड़की खोल दी जाती है और वो मुर्दा कब्र के अंदर जहन्नम की तपिश को महसूस करता है, तो वो गुनहगार मुर्दा होते हैं
اور اس طرح سے جہنم کے عذاب کو اور گرمی کو قبر کے اندر محسوس کرتے ہیں۔ لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان کا چاند دیکھا جاتا ہے تو جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، قبروں سے عذاب کو اٹھا لیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کا نزول کرتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں جو مردہ ہوتا ہے اس کو بڑی راحت ملتی ہے۔ رمضان کے آنے سے مردہ بڑا خوش ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر سے عذاب اٹھا لیا گیا ہے۔ جو قبر کے اندر ہمارے لیے جہنم کے دروازے کھولے تھے وہ بند دروازے کر دیے گئے ہیں، تو وہ مردہ بڑی راحت محسوس کرتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے اوپر سے اللہ تعالیٰ نے رمضان میں عذاب ہٹا لیا تو عید کے دن ان کے اوپر عذاب نافذ ہوتا ہے یا نہیں؟ ناظرین، کچھ مردے تو ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر عذاب نافذ نہیں ہوتا، لیکن وہ سارے مردے ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر عید کے دن ہی جیسے ہی رمضان کا مہینہ ختم ہو جاتا ہے فوراً اس سے عذاب شروع ہو جاتا ہے، جیسے پورے سال وہ لوگ قبر میں سزا اور عذاب بھگت رہے ہوتے ہیں اور وہ پھر ملوث ہو جاتے ہیں۔ کچھ علماء کرام کا فرمان ہے کہ جب کوئی انسان رمضان کے مہینے میں انتقال کرتا ہے تو اس سے قبر میں سوال و جواب نہیں ہوتے، اور جب ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے اوپر سے عذاب کو ہٹا لے تو پھر دوبارہ ان سے عذاب نافذ نہیں کرتا۔ بس صرف یہ کہ اس کے لیے کوئی ایصال ثواب کر رہا ہو یا مغفرت کی دعا کر رہا ہو، ہر مردے کو اس کے اعمال کے مطابق سزا دی جاتی ہے، اور جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں اور گنہگار ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے عذاب دیتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو ان کو معاف کر دیتا ہے اور رمضان میں ان سے عذاب ہٹا لیتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو ان کو معاف کر دے اور چاہے تو عذاب دے۔ اور جو لوگ مسلمان نہیں ہوتے، کافر ہوتے ہیں، مشرک ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر رمضان میں بھی چاند عذاب نازل کرتا ہے اور پھر وہ پورا سال عذاب میں ہی مبتلا رہتے ہیں۔ ناظرین، جب رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو رمضان کی برکت بھی ختم ہو جاتی ہے، شیطان کو قید سے رہا کر دیا جاتا ہے، مردوں پر سے رحم کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے، جہنم کے دروازے جو رمضان میں بند تھے وہ کھول دیے جاتے ہیں، اور جنت کے دروازوں کو اللہ تعالیٰ بند کر کے فرماتا ہے، ان سب باتوں کا علم مردوں کو ہوتا ہے۔ تو رمضان کے جانے سے قبر والے یہ سوچتے ہیں کہ اب رمضان جا رہا ہے اور پھر عید جیسے آئے گی، اس کے بعد ہم پر عذاب پھر سے نافذ ہو جائے گا، جس کی وجہ سے وہ عید پر غمگین ہو جاتے ہیں۔ اور رمضان میں تو مرحومین کی عید ہوتی ہے اور ان پر کوئی عذاب نہیں ہوتا، تاہم لوگ رمضان کے آخری عشرے میں جب اپنی مغفرت کی دعائیں مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں اپنے مرحومین کی ایصال ثواب کے لیے بھی دعائیں مانگنی چاہیے، کیونکہ جتنا ہم مرحومین کی ایصال ثواب کے لیے پڑھائی کریں گے یا ان کی بخشش اور مغفرت مانگیں گے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی ان کو اجر دے گا اور ان کو ایصال ثواب دے گا۔ ناظرین، ہم سب ہی جانتے ہیں کہ ہر وہ کام ہمیں کرنا چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے، یعنی کہ کچھ کام ایسے کام بھی ہیں جو سنت ہیں، لیکن کچھ ایسے ہیں جو ہمیں کرنا ضروری ہوتا ہے تاکہ اس سے ہمیں زیادہ ثواب ملے۔ تو سب سے پہلے بقرہ عید جب نزدیک آ رہی ہے تو سب سے پہلے بقرہ عید کے دن کیا کرنا چاہیے، ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے پاک صاف ہو کر، نیا لباس پہن کر، عطر لگا کر اور بقرہ عید کی نماز کو جائیں، اور جاتے وقت تکبیر پڑھیں اور نماز سے آ کر قربانی کریں، اور قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹیے، پہلا حصہ غریبوں کے لیے، دوسرا حصہ پڑوسیوں اور رشتہ داروں کے لیے، اور تیسرا حصہ اپنے گھر کے لیے، اور پھر سبھی لوگوں کو بقرہ عید کی مبارک دیں۔
اور سبھی لوگوں کو قربانی کی مبارک دیں۔ اچھے اچھے پکوان بنا کر اپنے پڑوسیوں اور غریب لوگوں میں بھی بانٹیں۔ اللہ تعالی ہمیں سب کو قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے، آمین۔ اگر آپ کو میری انفارمیشن اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم اور اس طرح کی اچھی